ਜਿਹੜੇ ਤਹਿਰੀਫ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਹੋ ਨਾ, ਜਿਹੜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਦਾਅਵੇ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਕੇ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਤੇ ਸ਼ਿਰਕ ਚ सामने ਪਏ लाए, ਹੋ, लिखा हुआ लगाए, बेहतर है खामोश ही रहे। लिखा हुआ लगाए, कहाँ पे शिरक किया है वो लिखा हुआ दिखाएं हमें। तहरीफ आप लोग तहरीफ करते हैं, जो आपने तारीफ की है वो लिखी हुई दिखाएं, हदीस में जुबानी बात नहीं, हवाले के साथ बात करें। तो सिक भाई इसको उन्होंने इसकी एक्सप्लेनेशन कोई नहीं दी। नहीं जी, कोई एक्सप्लेनेशन तो भाई पहले आप तर्जमे पे तो मुत्तफिक हो जाओ, एक्सप्लेनेशन तो बाद में आती है। नहीं, पहले तर्जमा आता है, एक्सप्लेनेशन आती है। नहीं तर्जमा अब देखें ना कि उस मेरी बात सुनो मंसूर साहब, आपको बात समझ नहीं आ रही, आप बात लंबी करके आगे पीछे दाएं बाएं ना जाएं। मैं आपके सामने आयत पढ़ूंगा, उसका तर्जमा करूंगा, आपने बताना है आप इससे मुत्तफिक हैं या आप इससे इस तर्जमे को कहते हैं ये गलत है। मलिक भाई आप कौन सी किताब से पढ़ रहे हैं? इन्हीं की किताबों से? इन्हीं की किताब से पढ़ रहा हूँ। और यही तर्जुमा लिखा है उन्होंने? यही तर्जमा लिखा है। ये मुराद ली है, ये वो मुराद नहीं लिखा हुआ ना यार, ली है, मैं इसे मुराद ये दे रहा हूँ। नहीं लिखा हुआ जो बना वो क्यों उन्होंने मज़ीद एक्सप्लेनेशन भी दी है जिसको ये मलक के साथ नहीं पढ़े। आगे सारी एक्सप्लेनेशन उधर होगी मलक साहब। अब अच्छा मैं आपको दिखा देता हूँ यार, मैं आपको दिखा देता हूँ, आप ऐसे मानते नहीं हो, मैं अब क्या करूँ। अभी ये महमूद साहब जो है ना, आप देखना यार जरा, पता नहीं क्या है यार, कसम। मलक साहब मैंने बड़ा करो यार। मैं सच मलक इमरान साहब ने गल दसनी सी, एक हदीस मैं पढ़ी सी कल। एक मिनट ठहरो भाई, जो बात हो रही है उसको मुकने दो, किसी पासे लगन देता करो गल में यार। मलक इमरान ने अपना माइक म्यूट रखो 1 मिनट के लिए यार। मलक साहब मेरी तस्वीर बड़ी करो जरा। मलक इमरान तू तहरीफ करने वाला है कुरान ते हदीस। अच्छा अब 1 मिनट सुने यार, सुने ये है आपके सफ़ा नंबर भी सारा कुछ लिखा है, ठीक है। रूहानी खज़ाइन जिल्द 3 सफ़ा 431 अज़ाला अवाम हिस्सा 2 आयत लिखी है, मा काना मुहम्मदुन अबा आदम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द का बाप नहीं है मगर वो रसूल है और खत्म करने वाला है नबियों का। अब आप कह रहे हैं आगे भी पढ़ दो, मैं आगे भी पढ़ देता हूँ, मैं आगे पढ़ देता हूँ, लेकिन उसका मकसद नहीं। एक मिनट आगे भी पढ़ देता हूँ। ये आयत भी साफ दलालत कर रही है कि बाद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई रसूल दुनिया में नहीं आएगा। पढ़ दिया आगे, मैंने आगे भी यही लिखा है, लेकिन जो आयत का तर्जमा है कि आप इससे इत्तेफाक करते हैं। मलक साहब अब वो नहीं, ये इतना काट के क्यों पूरा पेज क्यों नहीं लगा हुआ? ਹੁਣ ਇਹ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰੋ, ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਵਾ, ਕੰਪਿਊਟਰ ਤੇਰਾ ਛੋਟਾ ਹੈ, ਤੂਨੇ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। मलक साहब ਅਸੀਂ WhatsApp तो देख लिया जितना मंसूर भाई ये जो स्टेटमेंट है ये तो वाज़ेह ब्लैक एंड व्हाइट में लिखी हुई है ना। नंबर क्या है? नहीं ये बिल्कुल आपके सामने पढ़ रहे हैं ना महमूद भाई मैं अक्सर दोस्तों को कहता हूँ जी हाँ जी। मलक साहब सफा नंबर कड्डो जरा 431। अपनी वो आप देखते नहीं हो यार, अब बड़ी यार कसम से ज्यादती है। वैसे ही जितना लिखा है उतना माना करो मेरे भाई। मलक साहब गल हुंदी है दुनिया मलक साहब मैं ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੀ। ਹਦੀਸ ਪੜ੍ਹੀਏ, ਨਬੀ ਕਰੀਮ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਨਾ ਉਹ ਸਿਆਸਤਾਂ ਤੇ ਈਮਾਨ ਨਹੀਂ ਸਨ ਲਿਆਉਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ। अच्छा वो लेकर आए हदीस का नंबर लेकर आए, जुबानी की बात न किया। एक सेकंड मलिक भाई, दाऊद भाई देखें कितनी वहां पे जो स्टेटमेंट लिखी हुई है, बाद में अगर उस बंदे ने जाके तशरीह की है कि शरई होगा, गैर शरई होगा, ज़िल्ली होगा, गैर ज़िल्ली होगा, लेकिन जो उसकी बिल्कुल क्लियर कट स्टेटमेंट उस आयत के बाद यानी के मतलब बता रहे हैं उस आयत का, वो कह रहे हैं इसका मतलब है वो खातमुल अंबिया हैं और इनके बाद कोई नबी नहीं आएगा। अगर वो आगे जाकर इस बात को बदल कर ये कहते हैं गैर शरई आएगा, ज़िल्ली आएगा, वो एडिशन है। पहले बात सुन ले, जिन 3 जो है वो पुराना कीदा था, जिस 5 तक पुराना कीदा था, फिर खुदा ने उनका कीदा चेंज कर दिया था। हेलो जी अगर महमूद साहब इनसे इजाजत ले दे, मुझे सिर्फ 1 मिनट पूरे की 1 मिनट की मैं आपको एक ऐसी तहरीर बताऊं कि आपके पाँव के नीचे से जमीन निकल जाएगी। अगर आप मुझे 1 मिनट का टाइम ले दें इनसे, ये मुझे टाइम नहीं देगा। अस्तगफिरुल्लाह, कोई गुस्ताखी नहीं। मैं ये पसंद नहीं करता किसी की आप मेरे को टाइम है 1 मिनट का, 1 मिनट का टाइम है मेरे को।
چلو بھائی سے اجازت لے لیتے ہیں. جی جی یہ اب میں ناصر بھائی شروع کو کرنے بات لگا ہوں. کرنا ہے، اسی پہ بات کرنی. ایک منٹ ناصر منصور ایک سیکنڈ آپ اس کو کلیئر کر لیں ملک بھائی، اس اگلا کو بھی لے لے، وہ بھی یہی ہے. ہاں ہاں لیکن اس کو کلیئر کر لیں تاکہ وہ یہی بات ہے، بندہ یہی اس سے یہی نکل بات جائے ہے. آگے. ملک صاحب یار ایک منٹ میں کوئی قیامت نہیں آ جائے گی یار، ایک منٹ کی بات ہے، ایک منٹ کی بات ہے. ملک صاحب دونوں کا جواب دے دینا. منصور ایک بھائی منٹ میں پڑھ کون لیں سی آپ، قیامت سن آ لیں. جائے گی یار، کیا ہو گیا؟ منصور بھائی دوسرا بھی سن لیں، پھر ایک ہی ساتھ جواب دے دیجیے گا دونوں کا پلیز. میں نے کہا کہ ایک بات غور سے سنیں. جی ناصر بھائی جو آپ بات بتائیں. ہو رہی ہے یہ بات بالکل غلط طریقے سے اس کو ایکسپلین کیا جا رہا ہے. یہ تحریر میں پڑھنے لگا ہوں اور جی یہ میں جی پڑھیں. پڑھتا ہوں تو اس سے دیکھیں ذرا کیا نکلتا ہے. جی جی لکھا ہوا ہے ما کانا محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین. یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی مرد کا باپ نہیں ہے مگر وہ رسول اللہ ہے اور ختم کرنے والا نبیوں کا. یہ آیت بھی صاف دلالت کر رہی ہے کہ بعد ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی رسول دنیا میں نہیں آئے گا. پس اس سے بھی بکمال وضاحت ثابت ہے کہ تو واضح ہو گیا نا، رسول نبی نہیں ہے. چپ کر ذرا، چپ لے کر جا. بولنے دے اسے بات ختم ہونے بولنے کا بہت شوق ہوا ویسے بھی. چلے ابھی آپ نے یہ بتا دی ہے، وہ اب دوسری بات دکھا رہے ہیں اس کو بھی. ابھی اچھا ختم نہیں ہوئی بات کو. اچھا بات سنائیں. محمود بھائی باتیں سن لیا کریں پوری طرح، درمیان میں مت اچکا کریں بات کو. کوئی آپ بات اتنے نہیں، بڑے آگے ہو گئے بڑھیں. لیکن ابھی تک آپ کو اتنا نہیں پتا چلا کہ جب کوئی بات ناصر بھائی آگے بڑھے پلیز، آگے بڑھے آگے بڑھے. ذرا خاموشی اختیار کریں، سنیں ذرا غور سے. محمود بھائی پولیٹکس نہ کھیلیں. میں پولیٹکس میں آپ کے سامنے فیکٹس پڑھ رہا ہوں، ذرا مجھے نظر آ خاموش رہی ہے. رہیں، خاموش رہیں. اسپیکر صاحب آپ بھی خاموش رہیں پلیز. پس اس سے بھی باکمال وضاحت ثابت ہے کہ مسیح ابن مریم رسول اللہ دنیا میں آ نہیں سکتا، کیونکہ مسیح ابن مریم رسول ہے اور رسول کی حقیقت اور ماہیت میں یہ امر داخل ہے کہ دینی علوم کو بذریعہ جبرائیل حاصل کرے. یہ دوبارہ میں پڑھنے لگا ہوں. مسیح ابن مریم رسول ہے اور رسول کی حقیقت اور ماہیت میں یہ امر داخل ہے کہ دینی علوم کو بذریعہ جبرائیل حاصل کرے. اور ابھی ثابت ہو چکا ہے کہ اب وحی رسالت تا قیامت منقطع ہے. وحی رسالت تا قیامت منقطع ہے. اس سے ضروری طور پر یہ ماننا پڑتا ہے کہ مسیح ابن مریم ہرگز نہیں آئے گا. اور یہ امر خود مستلزم ہے اس بات کو کہ ہے کہ وہ مر گیا ہے، اور یہ خیال کہ پھر وہ موت کے بعد زندہ ہو گیا مخالف کو کچھ فائدہ نہیں پہنچا سکتا، کیونکہ اگر وہ زندہ بھی ہو گیا تاہم اس کی رسالت جو اس کے لیے لازم غیر منفک ہے اس کے دنیا میں آنے سے روکتی ہے. ما سوا اس کے کہ ہم بیان کر رہے ہیں مسیح کا مرنے کے بعد زندہ ہونا اس قسم کا نہیں جیسا کہ خیال کیا گیا ہے، بلکہ شہداء کی زندگی کے موافق ہے جس میں مراتب قرب و کمال حاصل ہوتے ہیں. اس قسم کی حیات کا قرآن کریم میں جا بجا بیان ہے. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان سے یہ آیت قرآن شریف میں درج ہے، والذی یمیتونی ثم یحیین، یعنی وہ خدا جو مجھے مارتا ہے اور پھر زندہ کرتا ہے. اس موت کی حیات سے مراد صرف جسمانی موت اور حیات نہیں بلکہ اس موت اور حیات کی طرف اشارہ ہے جو سالک کو اپنے مقامات و منازل و سلوک میں پیش آتی ہے. چنانچہ وہ خل کی محبت ذاتی سے ماروا ہوتا ہے. خالق حقیقی کی محبت ذاتی کے ساتھ زندہ کیا جاتا ہے اور پھر اپنے رفقا کی محبت ذاتی سے مارا جاتا ہے، اور رفیق اعلیٰ کی محبت ذاتی کے ساتھ زندہ کیا جاتا ہے اور پھر اپنے نفس کی محبت ذاتی سے مارا جاتا ہے اور محبوب حقیقی کی محبت ذاتی کے ساتھ زندہ کیا جاتا ہے. اسی طرح کئی موتیں اس پر وارد ہوتی رہتی ہیں اور کئی حیاتیں، یہاں تک کہ کامل حیات کے مرتبہ تک پہنچ جاتا ہے. سو وہ کامل حیات جو اس سفلی زندگی کو چھوڑنے کے بعد ملتی ہے وہ جسم خاکی کی حیات نہیں بلکہ اور رنگ اور شان کی حیات ہے. قال اللہ تعالیٰ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، جز نمبر 21.
یہ وہ ناصر بھائی موضوع سے ہٹ گئے، آپ کیا بات کریں، ہم یہ بات کر رہے ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں، دیکھیں آپ دوبارہ سن لیں ناصر بھائی، بات یہ ہو رہی ہے، سنا دی ہے نا، جی آپ نے سنا دی ہے، میں نے سن لی ہے، کیا کیا ہے بس اتنی سی بات ہے. تو یعنی کہ میرا مقصد یہ ہے کہ میں باعث نہیں ہو رہا، میں آپ کو بالکل یعنی کہ غیر جانبدارانہ طور پہ یہ پوچھ رہا ہوں، جو انہوں نے یہ بات کی ہے کہ محمد رسول اللہ خاتم الانبیاء ہیں، ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، یہ بات انہوں نے کلیئر کر دی ہے. پھر وہ بتا رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام کا اور عیسیٰ علیہ السلام کا کہ وہ بھی اب حیات نہیں ہے اور واپس نہیں آئیں گے. یہ دونوں باتیں تو سمجھ میں آتی ہیں کیا؟ انہوں نے ایسے ہی نہیں آ رہی سمجھ. وہ وہاں پر فرما رہے ہیں رسالت. جی وہ پیغام، ایک منٹ ٹھہر جائیں ملک صاحب، ایک منٹ ٹھہر جائیں. وہاں پر وہ فرما رہے ہیں اس رسالت کی بات کر رہے ہیں جو اس قرآن پاک کے مضامین کو اتارنے والی تھی، اس مقام کو، یعنی کہ ہاں، مگر کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ اس آیت میں تو ایسی کوئی چیز نہیں لکھی ہوئی، باقی کا تو سارا ان کا آئیڈیا ہے. انہوں نے جو ترجمہ کیا ہے، تشریح کی ہے، اس میں لکھا ہے. ناصر بھائی یہ کتاب کا کوئی حوالہ ہے کہ فلاں سن میں مرزا صاحب نے لکھی؟ یہ حقیقت الوحی، جی یہ کتاب کون سی ازالہ ہو ہم، یہ تو ابتدائی دور کی کتابیں ہیں جس میں یہ عبارت آپ پڑھ رہے ہیں، یہ کون سی سن میں لکھی گئی یہ بتائیے. یہ اس کی جو تالیف ہے وہ مجھے پتا کہ یہ کب لکھی گئی ہے. یہ اس کا جو پہلا ایڈیشن ہے، پہلا ایڈیشن، ناصر بھائی پلیز میری بات سمجھے، جہاں سے عبارت پڑھی ہے یہ ایڈیشن پہلا ہے، دوسرا تیسرا، یہ کون سے سن میں لکھی گئی ہے یہ مجھے بتا دیں پلیز. یہ اس پہ نہیں لکھا ہوا نا ملک صاحب، اس کے اوپر بالکل نہیں لکھا ہوا کہ یہ کون سے سن میں لکھی گئی ہے. دو چیزیں ہیں، دیکھیں ایک چیز یہ ہے مرزا صاحب کی کچھ کتابیں اس وقت کی لکھی ہوئی ہیں جب ان کا دعویٰ نہیں تھا کہ میں نبی ہوں، میں رسول، ان کا دعویٰ نہیں تھا. اور کسی بھی نبی رسول کا دعویٰ اسی وقت ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ اسے الہام اور وحی فرماتا. اس سے پہلے اگر اسی شخص سے یہ پوچھو کہ آپ نبی ہو، وہ کہے گا نہیں میں نہ نبی ہوں نہ رسول ہوں، تو وہ مخالفین کوٹ کرے اپنے فائدے کے لیے. تو مرزا صاحب یا کوئی بھی نبی رسول انہوں نے انکار کر دیا تھا میں نبی رسول نہیں ہوں، تو وہ ان کے نبی رسول کے دعویٰ کرنے کے بعد اگر وہ کوٹ کرتا ہے تو وہ بے وقوف ہے، جاہل ہے. تو یہ چیزیں سامنے رکھنی چاہیے. مرزا صاحب نے ایک غلطی کے ازالے میں ان کتب کا جن میں انہوں نے انکار کیا تھا ان کا جواب دے دیا ہے. وہ پڑھنے میں کس کو درد ہوتی ہے؟ میں پڑھ لیتا ہوں. آپ ملک صاحب، آپ کی جو اصولی طور پہ بات جو ہے وہ درست ہے کہ جب تک اللہ تعالیٰ بتاتا نہیں ہے تو نبی مجاز نہیں ہوتا آگے بات کرنے کا. وہ بات اس وقت کرتا ہے جب اللہ تعالیٰ سے بتاتا ہے. اگر اس وقت تک ان کو نبوت ہی نہیں ملی ہوئی تو اس میں وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ ظاہر ہے اسی عقائد کے اوپر ہوتے ہیں جس عقائد پہ وہ پیدا ہوا ہوتا ہے. آپ ناصر بھائی آپ بھی مکہ مدینہ والا قرآن بنا رہے ہیں، آدھا ادھر ادھر آدھا پہلے نبوت سے ہوا بعد میں ہوا. کیوں کرتے ہو ایسی حرکتیں یار؟ لکھا ہوا ہے بلیک اینڈ وائٹ. ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں، ایک بات میں کہنا والا قرآن نہیں ہے، یہ وہی قرآن ہے جو محمد رسول اللہ پر نازل ہوا ہے، صلی اللہ علیہ محمد پہ. یہ اسی قرآن کی میں بات کر رہا ہوں. میں محمود بھائی کے لیے محمود بھائی کی اپنی حجت قائم کر دیتا ہوں. محمود بھائی ابھی آپ کئی مرتبہ دعویٰ کر چکے ہیں میں نبی رسول ہوں. آج سے 30-35 ملک صاحب ایک چھوٹی سی بات، مرزا صاحب نے دعویٰ نبوت کون سی سن میں کیا؟ تاریخ بتا دینا. بھائی تاریخ بتا میری بات تو تاریخ بتائیے گا. لازمی ایمان آ گیا، تھوڑی دیر ایمان کو روک کے رکھ لو پلیز. محمود بھائی آج سے 30-35 سال پہلے کیا آپ نے دعویٰ کیا تھا میں نبی رسول ہوں؟ طلعت بھائی مجھے بڑا افسوس ہوا آپ ہمارے ساتھ بیٹھتے ہیں اور آج تک آپ میری بات نہیں سمجھ پائے. میں نے ہمیشہ اپنے آپ کو نبی اور رسول اس اسٹینڈرڈ سے کہا ہے جس سے یہ انسانیت اپنے نبی اور رسول بناتی آئی ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ ایک انسان رسول اور نبی ہو ہی نہیں سکتا، یہ میرا دعویٰ ہے. لیکن جب لوگ اٹک جاتے ہیں مجھ سے تو میں ان کو سختی دینے کے لیے کہتا ہوں ٹھیک ہے مجھے غلط ثابت کرو اگر میں یہ دعویٰ کر دیتا ہوں. تو یہ دعویٰ کرنا ایک انسان کے طور پہ کہ میں نبی یا رسول ہوں میرے لیے ایسی بے وقوفی ہے، کیونکہ میں نے تو اللہ کی کتاب پڑھی ہوئی ہے اور اس سے صاف واضح ہے کہ کوئی انسان
یہ کلیم نہیں کر سکتا کہ میں نبی یا رسول. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جو قرآن میں اللہ تعالیٰ سورۃ الاف میں فرما رہا ہے کہ اگر اے بنی آدم اگر تم میں رسول آئے جو تم ہی میں سے ہوں، یہ تم ہی میں سے کون ہے؟ یہ کتاب میں سے تو اللہ تعالیٰ نے نہیں بتایا کہ کتاب میں سے ہوگا، تم ہی میں سے ہوں گے. وہ کون سے ہم یہ اسے لیتے ہیں. دیکھیں طلعت بھائی آپ دوسری طرف بات لے جائیں گے، طویل کرے، شاباش آپ کا حق بنتا ہے. نہیں میں آپ کو میں بتا دیتا ہوں اصلی آیت سے نکلیں، اور جب تک طویل نہیں کریں گے تو اصلی میننگ سے آپ نہیں نکل سکتے. طلعت بھائی میں اس کو لیتا ہوں کہ یہ جو رسول آتا ہے یہ پیغام ہے. نہیں میں پیغام، لفظ رسول کا مطلب ہے بھیجا گیا، اس کو میں اللہ کا پیغام مانتا ہوں، اور وہ ہمارے اندر سے ہی آتے ہیں. یہ جو پیغامات ہیں، جو سوال جواب آپ کیسے آتا ہے اتنی بڑی تعبیر؟ یہ میں بتا دیتا ہوں میں بتا دیتا ہوں، تھوڑا سا صبر کر لیا کریں. آپ اپنے آپ سے، اگر آپ کی بات نہیں، آپ کے ساتھ ساتھ بات، آپ کو پتہ ہے غصہ کیوں آ رہا ہے اس ٹائم اور آپ مجھے کیوں کاٹ رہے ہیں؟ کیونکہ ابھی اس ٹائم ملک صاحب نے جو بات کری ہے اس میں آپ بہت برے پھنس گئے، آپ سننا نہیں چاہتے. میں تو پھنسوں، آپ ہر جگہ پھنسے ہوئے. ابھی طویل کریں، طویل کر کے ایک منٹ جی، حوصلہ کھا جاؤ تو آپ کو نہیں پتا پیارے بھائی، تھوڑا صرف تاریخ بتانی ہے کہ جس تاریخ کو مرزا صاحب نے دعویٰ نبوت کی ہے. جو زمین میں مارو اس کو، ایک کھڈے میں مارو. اچھا مار دیں. ہاں محمود صاحب، یہاں پر کوئی تعویل کے بغیر راستے ہی نہیں آپ کے پاس، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے اولاد انسانوں کو مخاطب کر رہا ہے اور بول رہا ہے، فرما رہا ہے کہ تم میں سے رسول آئیں گے اور ان پر ایمان لانا انسانوں کو بتا رہا ہے. اگر رسول انسان نہیں ہے تو یہ اللہ تعالیٰ میں کیا بتا؟ اللہ کا حکم یہ ہونا چاہیے تھا قرآن میں سے بتائیں گے، قرآن میں سے رسول آئیں گے، قرآن میں سے آئیں گے. اللہ تعالیٰ واضح فرماتا ہے تم میں سے ہوں گے، تو ہم میں سے کون ہے؟ ہم تو انسان ہیں. چلے ٹھیک ہے، آپ میری بات کو چھوڑ دیں. ابھی فی الحال ہم ایسا کرتے ہیں، ملک بھائی کی بات کر لیتے ہیں. انہوں نے ایک حوالہ دیا ہے اور دوسرا بھی ہے. نہیں کیونکہ آپ جو باتیں کر رہے ہیں، آپ مجھے جانتے پہچانتے اس طرح کا یہ باتیں کر رہے ہیں، لیکن کوئی بات نہیں، میں اگنور کرتا ہوں. ملک صاحب اب دعویٰ نبوت کی ڈیٹ بتا دیں. ملک صاحب ایک منٹ، ملک سن بتا دیں، ڈیٹ بتا دیں، مہربانی ہوگی ملک صاحب. میں بتاتا ہوں. بات یہ ہے محمود صاحب، بات یہ ہے کہ ایک جگہ سے تو لائنیں، 2-3 لائنیں پکڑ کے آپ نے منزل اپنا پورا بیان نہیں نا کنکلوڈ کرنا. یہ جو ہے جو بھی ان کے بیان ڈیفرنٹ کتابوں میں ہے، اس کی جو مکمل وضاحت ہے نا، انہوں نے ایک غلطی کا ازالہ میں کی. ٹھیک ہے، ایک غلطی کا ازالہ میں جو مکمل وضاحت کر دی ہے اس کو میں پڑھ دیتا ہوں اور اس سے ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. جس طرح اللہ تعالیٰ نے جس طرح ان کو مزید واضح کیا، اس کے بعد انہوں نے اپنے دعوے کی مکمل وضاحت ایک غلطی کا ازالہ کر دی. اس کے بعد انہوں نے اپنے ملک صاحب پہلے آپ ڈیٹ تو بتا دینا، سن بتا دیں، پھر پڑھیں ایک غلطی کا ازالہ. میں کہہ رہا ہوں زمین پہ مارو. ڈیٹ تو بتا دینا، سن بتا دیں، پھر پڑھیں ایک غلطی کا ازالہ. میں کہہ رہا ہوں زمین پہ. ابھی ان کو درد ہو رہی ہے کہ یہ تو اگر آپ کتاب پڑھ دی تو ہمارا تو پول کھل جائے گا. ہم اتنی تمیز باندھ کر ہم آئے ہیں، یہ ساری تمیز، ساری محنت تمہاری ضائع چلی جائے گی. مجھے 1 منٹ کا ٹائم دے دیں، 1 منٹ کا ٹائم دے دیں، میں پڑھ دیتا ہوں. بھائی وہ کتاب نہیں پڑھو، اللہ کے لیے وہ کتاب نہیں پڑھو. 1 منٹ کا ٹائم دے دیں، میں پڑھ دیتا ہوں. محمود صاحب انصاف کر دیں گے. لیکن محمود صاحب میں پڑھ دیتا ہوں. آپ ملک کیسر صاحب اپنا 1 منٹ کا ٹائم نہیں دے رہے آپ مجھے اپنے نبی کی کتاب پڑھنے کا. کیسر ملک صاحب آپ کو محمود صاحب کا، اور 1 منٹ جی 1 منٹ اجازت دے دیں پلیز. ملک کیسر صاحب اگر آپ کو محمود بھائی کا انصاف قبول ہے تو پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تو نبی ثابت کرو ان کے سامنے، پھر ہمارے. اچھا میں فی الحال جو موجودہ بات ہے، محمود صاحب آپ نے انصاف کرنا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. یہ اچھا مجھے ایک کتاب کا ایک ورقہ پڑھ لینے دیں. آپ نے مجھے، آپ جن سے انصاف کرا رہے ہیں ان سے پہلے اپنے نبی کو منواؤ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے وہ بھی منواتے ہیں. ملک صاحب پہلے جو بات چل رہی ہے اس طرح بولیں. ایک غلطی کا ازالہ سب سے ان کی لیٹسٹ اینڈ گریٹسٹ جو. اچھا ایک غلطی کا ازالہ میں مرزا صاحب فرما رہے ہیں، ایک غلطی کا ازالہ میں. پڑھنا ہے یا آپ نے؟ کیوں میں کیوں نہ پڑھوں؟
आप कहते हैं आपके नबी की किताब आप चुप करके सुने, बात सुने, मुझे नहीं पढ़ने देंगे क्योंकि सच सामने आ जाएगा, मुझे नहीं पढ़ने देंगे। अगर मैं किताब में अपनी तरफ से एक लफ्ज डालूं आपका जूतिया मेरा सर। ना पिटो, पिटड़ियां ना पिटो। मैं पढ़ देता हूं। मफाद के लफ्ज लेकर आगे पीछे से छोड़ देने के लिए मैं एक लफ्ज आप चैलेंज कर रहे हैं। यही किया है मतलब कैसे साहब, मेरा माइक ना म्यूट करें, हकीकत तो सुने। मलिक कैसे साहब आप अपना माइक म्यूट करें, हमारा भाई पढ़ के सुना रहा है। जहां पर आपको इख्तलाफ हो कि ये कुरान के लफ्ज नहीं है उधर ही रोक दूंगा, आपको कहूंगा आप। ठीक है जी, आप अगर ये मैं पढ़ता हूँ मुझे एक लाइन पढ़ने दे दें। नो हमारी ये कैसी उम्मत है जो अपने नबी की किताब पढ़ने से रोकती है? अक्ल शऊर है कि दलील हमारी है और हमारे मुखालफिन ने सुनानी है पढ़कर। ये कैसी उम्मत है जो अपने नबी की किताब पढ़ने से मुझे रोक रही है, फिर कहते हैं हमारे नबी पे ईमान लाओ। प्रॉब्लम हो रहा है, नहीं पढ़ने दे रहे। ये टूसी किताब सुनाए पढ़कर। अच्छा जी, थैंक यू मलक साहब, थैंक यू। अच्छा, अब वो कह रहे हैं अब इस तमाम तहरीर से मतलब मेरा ये है कि जाहिल मुखालिफ मेरी निस्बत इल्जाम लगाते हैं कि ये शख्स नबी या रसूल होने का दावा करता है। कैसे साहब कर रहा हूँ मतलब आपने देखे ना, फिर 3 लाइनें पढ़ के उसके अगली लाइन नहीं पढ़ी आपने। आप अपने शुरू करें, किताब पढ़े जी। मैं ये गलती का ज़ाला पढ़ता हूँ, ठीक है जी। हमारी देर मेरी स्क्रीन बड़ी कर दें, उतनी देर मेरी स्क्रीन बड़ी कर दें। हमारी जमात में से, अच्छा ये गलती का ज़ाला जो है ना जिल्द 18 है जी, जिल्द 18 है। मैं पढ़ के सुनाता हूँ। और यार कैसे मलिक साहब आप खामोश हैं प्लीज। ये गलती का ज़ाला हमारी, इसके बाद आपको टाइम दूंगा, फिर आप पढ़ के सुना देना जी। हमारी जमात में से पहले मलिक साहब वादा करें मुझे टाइम देंगे 5 मिनट का। वादा है पूरे 5 मिनट का? नहीं 5 मिनट ज्यादा हो जाएंगे, 4 मिनट कर लो चलो। 2 मिनट आपको दिए जाएंगे, 2 मिनट नहीं 5 मिनट। थोड़ा स्पीड ला के पढ़ लो ना, स्कूल नहीं गए ना, स्पीड ना पढ़ लेना जी। टूसी के साथ पढ़े। हमारी जमात में से बाज साहब जो हमारे दावे और दलाइल से कम वाक़िफ़ रखते हैं, जिनको ना बगौर किताबें देखने का इत्तेफाक हुआ और ना वो एक मकूल मुद्दत तक सोहबत में रहकर अपनी मालूमात की तकमील कर सके, वो बाज़ हालात में मुखालफिन के किसी तराज पर ऐसा जवाब देते हैं कि जो सरासर वाक़े के खिलाफ होता है। इसलिए बावजूद अहले हक होने के इनको नदामत उठानी पड़ती है। चुनांचे चंद रोज़ हुए हैं कि एक साहब पर एक मुखालिफ की तरफ से ये इतराज़ पेश हुआ कि जिससे तुमने बैत की है वो नबी और रसूल होने का दावा करता है, और इसका जवाब महज इनकार के अल्फाज से दिया गया, हालांकि ऐसा जवाब सही नहीं है। हक ये है कि खुदा ताला की वो पाक वही जो मेरे पर नाजिल होती है, इसमें ऐसे लफ्ज़ रसूल और मुरसल और नबी के मौजूद हैं, न एक दफ़ा बल्कि सदहा दफ़ा। फिर क्यों कर जवाब सही हो सकता है कि ऐसे अल्फाज मौजूद नहीं हैं, बल्कि इस वक्त तो पहले ज़माने की निस्बत भी बहुत तसरीह और तोज़ी से ये अल्फाज मौजूद हैं। और ब्राहीन अहमदिया में भी जिसको तबाह हुए 22 बरस हुए, ये अल्फाज कुछ थोड़े नहीं हैं। चुनाचे वो मकालमात इलाहिया जो ब्राहीन अहमदिया में शाया हो चुके हैं, इनमें से एक ये वही अल्लाह है। अब ये इसकी जो है ना मेरे सामने छोटी है, मैं थोड़ा बड़ा करके पढ़ता हूँ। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहू अला दीनि कुल्लिही। देखो सफ़ा 498 ब्राहीन अहमदिया। इसमें साफ तौर पर इस आजिज़ को रसूल करके पुकारा गया है। फिर इसके बाद इस किताब में मेरी निस्बत ये वही अल्लाह है जरी अल्लाह फी हलल अंबिया, यानी खुदा के रसूल नबियों के हलों में। देखो ब्राहीन अहमदिया सफ़ा 504। फिर इसी किताब में इसी मुकालमे की ये वही अल्लाह है। असल में ये थोड़ा अरबी जो है मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहू अशिद्दाउ अलल कुफ़ार रुहमाउ बैनहुम। इस वही इलाही में मेरा नाम मोहम्मद रखा गया और रसूल भी। तो ये वही अल्लाह है जो सफ़ा 557 ब्राहीन अहमदिया ब्राहीन में दर्ज है। दुनिया में एक नज़ीर आया, इसकी दूसरी किरत यह है कि दुनिया में एक नबी आया। इसी तरह ब्राहीन अहमदिया में और कई जगह रसूल के लफ्ज़ से साजिश को याद किया गया। सो अगर ये कहा जाए कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खातमुन नबिय्यीन है,
پھر آپ کے بعد اور نبی کس طرح آ سکتا ہے؟ اس کا جواب یہی ہے کہ بے شک اس طرح سے تو کوئی نبی نیا ہو یا پرانا نہیں آ سکتا جس طرح سے آپ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آخری زمانہ میں اتارتے ہیں اور پھر اس حالت میں ان کو نبی بھی مانتے ہیں، بلکہ 40 برس تک سلسلہ وحی نبوت کا جاری رہنا اور زمانہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی بڑھ جانا آپ لوگوں کا عقیدہ ہے۔ بے شک ایسا عقیدہ تو معصیت ہے۔ اور آیت وَلَكِنْ رسول اللہ و خاتم النبیین اور حدیث لا نبی بعدی اس عقیدے کے کذب صحیح ہونے پر کامل شہادت ہے، لیکن ہم اس قسم کے عقائد کے سخت مخالف ہیں اور ہم اس آیت پر سچا اور کامل ایمان رکھتے ہیں جو فرمایا کہ وَلَكِنْ رسول اللہ و خاتم النبیین، اور اس آیت میں ایک پیش گوئی ہے جس کی ہمارے مخالفوں کو خبر نہیں، اور یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرماتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پیش گوئیوں کے دروازے قیامت تک بند کر دیے گئے، اور ممکن نہیں کہ اب کوئی ہندو یا یہودی یا عیسائی یا کوئی رسمی مسلمان نبی کی لفظ کو اپنی نسبت ثابت کر سکے۔ نبوت کی تمام کھڑکیاں بند کی گئیں مگر ایک کھڑکی سیرت صدیقی کی کھلی ہے، یعنی فنا فی رسول کی۔ پس جو شخص اس کھڑکی کی راہ سے خدا کے پاس آتا ہے اس پر ذیلی طور پر وہی نبوت کی چادر پہنائی جاتی ہے جو نبوت محمدی کی چادر ہے۔ اس لیے اس کا نبی ہونا غیرت کی جگہ نہیں، کیونکہ وہ اپنی ذات سے نہیں بلکہ اپنے نبی کے چشمے سے لیتا ہے، اور نہ اپنے لیے بلکہ اس کے جلال کے لیے۔ اس لیے اس کا نام آسمان پر محمد اور احمد ہے۔ اس کے یہ معنی ہے کہ محمد کی نبوت آخر محمد کو ہی ملی مگر بروزی طور پر، مگر نہ کسی اور کو۔ بس یہ آیت کے مکانہ محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین، اس کے معنی یہ ہے کہ لیسا محمدن ابا احد من رجال الدنیا ولکن ہوا ابن لرجال الآخرات لأنہ خاتم النبیین ولا سبیل الا الى فیوز اللہ من غیر توسطہ۔ غرض میری نبوت اور رسالت باعتبار محمد اور احمد ہونے کے ہے، نہ میرے نفس کے روح سے، اور یہ نام بحیثیت فنا فی رسول مجھے ملا، لہذا خاتم النبیین کی مفہوم میں فرق نہ آیا، لیکن عیسیٰ کے اترنے سے ضرور فرق آئے گا۔ اور یہ بھی یاد ہے کہ نبی کی معنی لغت کے روح سے یہ ہے کہ خدا کی طرف سے اطلاع پا کر غیب کی خبر دینے والا۔ پس جہاں یہ معنی صادق آئیں گے نبی کا لفظ بھی صادق آئے گا، اور نبی کا رسول ہونا شرط ہے، کیونکہ اگر رسول نہ ہو تو پھر غیب مصفا کی خبر اس کو مل نہیں سکتی۔ اور یہ آیت روکتی ہے لا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی بالرسول۔ اب اگر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بعد ان معنوں کی روح سے نبی سے انکار کیا جائے تو اس سے لازم آتا ہے کہ عقیدہ رکھا جائے کہ امت مکالمات و مخاطبات الہیہ سے بے نصیب ہے، کیونکہ جس کے ہاتھ پر اخبار غیبہ من جانب اللہ ظاہر ہوں گے بالضرورت اس پر مطابق آیت لا یظہر علی غیبہ کہ مفہوم نبی کا صادق آئے گا۔ اس طرح جو خدا تعالیٰ کی طرف سے بھیجا جائے گا اس کو ہم رسول کہیں گے۔ فرق درمیان یہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کوئی نہیں شریعت نازل ہو یا جس کو بغیر توسط آن جناب اور ایسا فنا فی رسول کی حالت کے جو آسمان پر اس کا نام محمد اور احمد رکھا جائے، یوں ہی نبوت کا لقب عنایت کیا جائے۔ وما ندعا فقد کفرا، اس میں اصل بھید یہی ہے کہ خاتم النبیین کا مفہوم تقاضا کرتا ہے کہ جب تک کوئی پردہ مغاریت کا باقی ہے اس وقت تک اگر کوئی نبی کہلائے گا تو گویا اس مہر کو توڑنے والا ہوگا جو خاتم النبیین پر ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص اسی خاتم النبیین میں ایسا گم ہو کہ باعث نہایت اتحاد اور نفی غیرت کے اسی کا نام پا لیا ہو اور صاف آئینے کی طرح محمدی چہرے کا اس میں نکاس ہو گیا ہو تو بغیر مہر توڑنے کے نبی کہلائے گا، کیونکہ محمد ہے گو ذلی طور پر۔ بس باوجود اس شخص کے دعوی نبوت کے جس کا نام ذلی طور پر محمد اور احمد رکھا گیا، پھر بھی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہی رہا، کیونکہ محمد ثانی اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر اور اس کا نام ہے، مگر عیسیٰ بغیر مہر توڑنے کے آ نہیں سکتا کیونکہ اس کی نبوت ایک الگ نبوت ہے، اور اگر بروزی معنوں کی روح سے بھی کوئی شخص نبی اور رسول نہیں ہو سکتا تو پھر اس کے کیا معنی ہے کہ اہدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم۔ تو یاد رکھنا چاہیے کہ ان معنوں کی روح سے مجھے نبوت اور رسالت سے انکار نہیں ہے۔ اس لحاظ سے صحیح مسلم میں بھی مسیح موعود کا نام نبی رکھا گیا۔ اگر خدا تعالیٰ سے غیب کی خبریں پانے والا نبی کا نام نہیں رکھتا تو پھر بتلاؤ کس نام سے اس کو پکارا جائے۔ اگر کہو کہ اس کا نام محدث رکھنا چاہیے تو میں کہتا ہوں تحدیث کے معنی کسی لغت کی کتاب میں اظہار غیب نہیں،
نہیں ہے، مگر نبوت کے معنی اظہار امر غیب ہے، اور نبی ایک لفظ ہے جو عربی اور عبرانی میں مشترک ہے، یعنی عبرانی میں اس لفظ کو نابی کہتے ہیں، اور یہ لفظ نابا سے مشترک ہے جس کے معنی ہے خدا سے خبر پا کر پیش گوئی کرنا، اور نبی کے لیے اشارے ہونا شرط نہیں ہے، یہ صرف محبت ہے جس کے ذریعے سے امور غیبہ کھلتے ہیں۔ بس میں جبکہ اس مدت تک 150 پیش گوئی کے قریب خدا کی طرف سے پا کر بچشمے خود دیکھ چکا ہوں کہ صاف طور پر پوری ہو گئی، تو میں اپنی نسبت نبی یا رسول کے نام سے کیوں کر انکار کر سکتا ہوں؟ اور جبکہ خود خدا تعالیٰ نے یہ نام میرے رکھے ہیں تو میں کیوں کر رد کر دوں یا کیوں کر اس کے سوا کسی دوسرے سے ڈروں؟ مجھے خدا کی قسم جس نے مجھے بھیجا اور جس میں افتراء کرنا لعنتی وہ کام ہے کہ اس نے مسیح موعود بنا کر مجھے بھیجا ہے، اور میں جیسا کہ قرآن شریف کی آیات پر ایمان رکھتا ہوں ایسا ہی بغیر فرق ایک ذرا کے خدا کی کھلی کھلی وحی پر ایمان لاتا ہوں جو مجھے ہوئی، جس کی سچائی اس کے متواتر نشانوں سے مجھ پر کھل گئی، اور میں بیت اللہ میں کھڑے ہو کر ایک قسم کھا سکتا ہوں کہ وہ پاک وحی جو میرے پر نازل ہوتی ہے وہ اسی خدا کا کلام ہے جس نے حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنا کلام نازل کیا تھا۔ میرے لیے زمین نے بھی گواہی دی اور آسمان نے بھی، اسی طرح پر میرے لیے آسمان بھی بولا اور زمین بھی کہ میں خلیفۃ اللہ ہوں، مگر پیشگوئی کے مطابق ضرور تھا کہ انکار بھی کیا جاتا، اس لیے جن کے دلوں پر پڑتے ہیں وہ قبول نہیں کرتے۔ میں جانتا ہوں کہ ضرور خدا میری تائید کرے گا جیسا کہ ہمیشہ اپنے رسولوں کی تائید کرتا رہا ہے، کوئی نہیں کہ میرے مقابل پر ٹھہر سکے کیونکہ خدا کی تائید ان کے ساتھ نہیں۔ اور جس جگہ میں نے نبوت یا رسالے سے انکار کیا ہے صرف ان معنوں سے کیا ہے کہ میں مستقل طور پر کوئی شریعت لانے والا نہیں ہوں، اور نہ میں مستقل طور پر نبی ہوں، مگر ان معنوں سے کہ میں نے اپنے رسول مقتدیٰ سے باطنی فیوز حاصل کر کے اور اپنے لیے اس کا نام پا کر اس کے واسطے سے خدا کی طرف سے علم غیب پایا ہے، رسول اور نبی ہوں مگر بغیر کسی جدید شریعت کے۔ اس طور کا نبی کلانے سے میں نے کبھی انکار نہیں کیا، بلکہ انہی معنوں سے خدا نے مجھے نبی اور رسول کر کے پکارا ہے، سو اب بھی میں ان معنوں سے نبی اور رسول ہونے سے انکار نہیں کرتا۔ اور میرا یہ قول ہے کہ من نیستم رسول نیا وردائے ام کتاب، یہ کوئی فارسی میں ہے شاید۔ ٹھیک ہے بہت ہو گیا۔ ملک کیسے صاحب کچھ آرام آیا ہے؟ ملک صاحب دی حالت بگڑ گئی ہے، پہلے نالے بھی نہ جیتے۔ ملک صاحب السلام علیکم مرشد۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ملک صاحب، ملک طلعت صاحب۔ عامر صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام صاحب، کی حال نے خیریت ہے؟ اللہ نے کرا۔ میں کہنا ملک صاحب یہ کتاب اگے کئی باری پڑھ کے سنائی گئی ہے، اج بھی ٹروتھ سیکر نے بڑی روانگی نال بڑا وقت لا کے پڑھی، یہ بندے تھلے چیکاں پہ مار دینے بھی کنی کی پڑھنی۔ میں کہنا انہاں نو کہو انہاں نو اپنے لفظاں وچ بیان کر دو مرزا صاحب کی کہنا چاہندے ہیں، بس 2-3 فکریں چوں 5-10 فکریں۔ سمپل ہے، میں نبی ہوں مگر بغیر، حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے کہا کہ میں نبی ہوں مگر بغیر جدید شریعت کے۔ اوکے، اس کا کہنے کا یہ مطلب ہے کہ وہ نبی جس دن انہوں نے یہ ایک غلطی کا ازالہ لکھی تب ان کا دعویٰ ہوا ہے یا پہلے سے تھے؟ انہوں نے اس کی وضاحت کی ہے ادھر مکمل۔ آپ کیا سمجھیں اس وضاحت سے؟ جو بتایا ہے آپ کے سامنے۔ میرا یہ سوال ہے کہ جب انہوں نے ایک غلطی کا ازالہ 1901 میں لکھی، جب یہ کتاب لکھ رہے تھے، اس میں انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے یا پہلے سے مدعی نبوت تھے، اس قسم کے نبوت کے مدعی؟ دیکھیں انہوں نے وضاحت ادھر جہاں پہ کی ہے اس سے آپ جو بھی اندازے لگاتے رہیں، لیکن جہاں پہ مکمل وضاحت اپنے دعوے کی انہوں نے یہاں پہ کی ہے۔ اللہ صاحب آپ اپنے لفظوں میں اس بات کو ایکسپلین نہیں کر سکتے نا؟ کون سے لفظوں میں؟ جو سوال میں پوچھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ مرزا صاحب نے ایک غلطی کا ازالہ لکھ کر کسی کی غلطی کا ازالہ کر دیا ہے۔ 1901 میں یہ کتاب لکھی گئی، رسالہ لکھا گیا، نبوت کے مدعی وہ پہلے سے ہیں یا اس رسالے کے ساتھ بنے ہیں، یہ سوال ہے۔ نہیں، اس رسالے کے ساتھ تو انہوں نے صرف اس میں وضاحت کی ہے نا، اس سے پہلے وہ نبی ہو گئے تھے، لیکن مجھے تو نہیں پتا کب سے یا جب سے، لیکن پہلے سے وہ نبی ہو گئے تھے، لیکن کیونکہ وہ اپنی پہلی ایک کتابوں میں انکار کر چکے تھے تو پھر انہوں نے یہ کتاب کتنے ٹائم بعد لکھی، لیکن لکھی اور بتایا کہ یہ چیزیں ہیں، میں ان کو یہ ایسا نہ سمجھو، ایسا سمجھو۔ نہیں، یہی تو سوال تھا آپ کے سامنے جو میں سن رہا تھا، کھانا کھا رہا تھا، میں دیکھ رہا تھا کہ بھئی مرزا صاحب نے جو پہلے انکار کیا، وہ انکار اور یہ اقرار، اس میں تطبیق کیا ہے؟ دیکھیں ان کتب میں جب تک وہ کتب تھی اس وقت تک مرزا صاحب کو نبوت نہیں ملی تھی، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد جب انہیں نبوت ملی، اللہ تعالیٰ نے اعلام اور وحی کر کے انہیں بتایا، اس کے بعد پھر جب کتاب لکھی گئی انہوں نے اس کے یہ کتاب لکھی ایک غلطی کا ازالہ،
ये किताब लिख दी। नहीं वो तो ठीक है, मिर्जा साहब को नबूवत कब मिली बकौल आपके? यार मुझे तो नहीं पता कब मिली थी, किले मिली थी, केड़े टाइम किसी से पूछ कर बता दें, किसी से पूछ कर बता दें। मैंने उनकी कुतुब नहीं पढ़ी, किसी को पता है तो बता दें हमें, उसकी इनको समझा दें, बता दें भाई, अगर कोई बंदा जानता है कि मिर्जा साहब को नबूवत कब मिली, केड़े साल? कोई बंदा नहीं बोल रहा तो किसी को पता है? टू सीकर साहब आपको पता है? नासिर भाई आप मौजूद हैं, आपको पता है? जी मलिक साहब जी, अस्सलाम वालेकुम। जी मलिक साहब किस चीज के बारे में बात कर रहे हैं? मिर्जा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम को नबूवत कब मिली, कौन से सन में, कोई उनकी एक किताब में हवाला है? नहीं, ऐसा तो उन्होंने इसी इबारत में उन्होंने फरमाया कि 22 साल कबल खुदा ने मुझे नबी और रसूल कह के पुकारा है। अभी पढ़ रहे थे ना ये अभी दोस्त जो किताब, उसमें लिखा हुआ है कि मैं अपनी किताब में 22 साल पहले दर्ज कर चुका हूँ कि इस नाम से अल्लाह ने मुझे पुकारा है। लेकिन उसके बाद दावा तो उन्होंने नहीं किया ना, पुकारा था अल्लाह ने, दावा तो नहीं किया। जी नहीं, जब अल्लाह किसी को कोई चीज पुकार देता है तो दावे की कौन सी बात है? अल्लाह वो यही दावा होता है, जब अल्लाह किसी को कुछ पुकारता है तो ये दावा ही होता है, और क्या होता है? अगर ये दावा होता है तो फिर उनकी एक गलती का अजाला लिखने का क्या मकसद था? अस्सलाम वालेकुम। वो इसलिए वो ये था अपना मलिक साहब, वो यही बयान किया है उन्होंने कि वहाँ पर कुछ दोस्त हैं जिनके सामने हज़रत मसीह मौऊद फरमा रहे हैं कि कहा गया है कि तुम्हारा ये मिर्ज़ा साहब हैं, ये नबी और रसूल होने का दावा करते हैं। तो उन्होंने आगे से कहा कि नहीं, तो उन्होंने कहा इस गलती को उन्होंने दूर किया है कि ऐसी बात नहीं है कि तुमने इनकार कर दिया मेरी इसका कि खुदा ताला ने मुझे नबी और रसूल कहा है। तो इस बात की तरदीद करा। ओके, जो इबारत मलक कैसर साहब पढ़ के सुना रहे हैं उसमें तो मिर्जा साहब इनकार कर रहे हैं। किस चीज का? मेरे तो मलक कैसर साहब जी आप वो हवाला आप दोबारा पढ़े, एक मतलब पढ़ के सुनाता हूँ। अच्छा, और नीचे एमजी साहब कह रहे हैं 1935 में, हालांकि वो 1908 में फौत तो हो गए थे। एमजी साहब कह रहे हैं 1935 में दावा किया है। छोड़ दे। अच्छा ये सुने, ये ना 1897 में, जरा माइक म्यूट करें, बड़ा शोर आ रहा है। आपने वो इबादत पढ़नी है जो मलक कैसर साहब ने अभी थोड़ी देर पहले वो फिर वही पढ़ेंगे, उनके पास होगी, मैं तो कोई और पढ़ने लगा। नहीं, अब उन्हें पढ़ने दीजिए। मलक कैसर वही बात करें मलक साहब, वही बात होनी चाहिए जिस बात के ऊपर इतनी देर से बहस जारी है। वही पढ़कर मलक कैसर साहब पढ़े। कौन सी वाली जिसमें उन्होंने तर्जुमा मेरे चाची ऑलरेडी घंटा हो गया, 6 दफा पढ़ी। अज़ाला हमारी 1891 में लिखी हो किताब अज़ाला हम। अज़ाला अवाम में उन्होंने, एक सेकंड मैं निकाल लूं, वो जो आयत का तर्जुमा किया, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम। हाँ, वो अज़ाला अवाम की आयत है, उन्होंने आयत कोड की, उसका तर्जुमा ये किया कि ये क्या कह रहे हैं, आयत है? हाँ जी, आयत कोड की ना, मा काना मोहम्मद। अच्छा, आयत कोड अज़ाला अवाम की तो आयत नहीं है ना? नहीं, कुरान करीम की आयत कोड वहाँ की है। कुरान करीम की आयत, कुरान करीम की आयत जी पढ़े और उसका तर्जुमा किया। जी ठीक है उन्होंने। हाँ जी, एक सेकंड मैं दे दें, एक सिर्फ सेकंड में, आपका कीमती वक्त खराब नहीं करना। तो सीकर साहब आप भी किताब निकाल लें और सुन लें कि ये जो बयान करने लगे हैं उसका। हाँ जी, ये आ गया, ये है रूहानी खज़ाइन जिल्द 3 431 अज़ाला आम हिस्सा दोम। यहाँ पे उन्होंने पूरी आयत कोट की, फिर लिखा यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द का बाप नहीं है मगर वो रसूल है और ख़त्म करने वाला है नबियों का। ये आयत का तर्जुमा मैं सिर्फ कह रहा था कि आगे चले। ये आयत भी साफ दलालत कर रही है कि बाद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई रसूल दुनिया में नहीं आएगा। ये थोड़ी सी उन्होंने एक लाइन की तशरीह कर दी, कोई रसूल नहीं आगे आगे पढ़े मलिक साहब, आगे भी आगे है, काफी उन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है, आगे पढ़े। नहीं, मेरी जो बात हो रही थी ना, थोड़ा जो प्रॉब्लम हो जाता है ना। नहीं, बेशक आगे वहाँ पे उन्होंने मिसाल दी है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ।
ठीक है, जो वहां पर रसूल को उन्होंने रसूल को ताल्लुक वास्ता ही नहीं है। आमिर साहब का मैसेज आ गया सोन कोई भाई इथों तो ही पढ़ी अगे ना जाए। नहीं कोई बाखुदा कोई मैसेज नहीं आया। इससे मैं ये प्रूफ कर रहा था कि मिर्जा साहब ने जो तर्जमा किया है वही तर्जमा किया है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, यानी कि उन्होंने मोहर नहीं कहा या इजराए नबूवत नहीं कहा, उन्होंने कहा नबियों को खत्म करने वाला। यार आप होशो आवाज में हो, जिस बंदे ने 80-84 किताबें लिखी एक जगह इनकार करके आगे तस्दीक करके वो बता रहा है कि मैं नबी रसूल हूँ, एक जगह इनकार करेगा दूसरी जगह फिर इकरार करेगा, कैसे? हर जगह उन्होंने इनकार किया है, हर जगह इनकार किया। आपको ना समझ में आए, उन्होंने बता दिया कि नई शरीयत लाने वाला मैं नबी नहीं हूँ। दूसरा मुस्तकिल सुने अभी दूसरा जो उन्होंने मुस्तकिल नबी से इनकार किया, पहले ये होता था कि एक नबी आता था, दूसरा नबी को उसकी क्या नाम है उसके ऊपर इताअत करना जरूरी नहीं होता था, वो किसी और जगह आ गया वहां पर और नबी आ गया। यहाँ पर अब वो सिलसिला का उन्होंने इनकार कर दिया, वो नहीं होगा। जो भी आएगा वो इस कुरान का यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह का खुद इताअत करने वाला होगा, उसके अलावा नहीं आएगा। ये उन्होंने बता दिया। मुस्तकिल नबी की यही है, पहले मुस्तकिल नबी होते थे, एक नबी कहाँ आया दूसरा नबी कहीं और आ गया, और उस पहले वाले नबी को मानता था नबी है, लेकिन उसकी इताअत करना जरूरी नहीं होता था। अब वो कहानी के साथ खत्म हो गया। आप जहां से हुक्म देते हैं मलक कैसर साहब वहां से पढ़ें, और असल आप पूछना आपसे ये है कि बताएं वो कहना क्या चाहते हैं। अभी आप कह रहे थे ना। नहीं आप में नबी साहब ये मुझे बताएं कि ये जो गलती का ज़ाला में ये लिखा है इसके हिसाब से क्यों नहीं समझते ये ज़ाला वहाम का आप जो इक्तबास पेश कर रहे हैं, जहाँ पे आप समझाएं क्या कहना चाहते हैं। सुन तो ले, गलती का ज़ाला में ये लिखा हुआ है, और जिस जगह मैंने नबूवत या रसालत से इनकार किया है सिर्फ इन मानों से किया है कि मैं मुस्तकिल तौर पर कोई शरीयत लाने वाला नहीं हूँ, ठीक, और ना मैं मुस्तकिल तौर पर नबी हूँ, मगर इन मानों से कि मैंने अपने रसूल मुक्तदा से बातें फिजूल हाल करके और अपने लिए इसका नाम पाकर इसके वास्ते से खुदा की तरफ से इल्म गैब पाया है, रसूल और नबी हूँ। अब ये जो स्टेटमेंट है इसने क्लियर कर दिया कि ज़ाले हाम में जो समझा रहे थे वो मुस्तकिल नबी या शरीयत वाले नबी का इनकार कर रहे थे, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को शरीयत वाला नबी आप लोग समझते हैं, तो इसलिए ऐसे कह रहे थे कि वो नहीं आ सकते, उनके आने के दोबारा आने से के खिलाफ वो आर्गूमेंट्स दे रहे हैं। ठीक हो गया। मैं कहता हूँ अगर कोई उबाम है तो ये गलती का ज़ाला में क्लियरली लिखा हुआ है कि जिस जगह इनकार किया इस वजह से किया है कि वो शरीयत वाला नबी से इनकार किया, तो बात क्लियर होगी। अब बात समझ में सुन ले, मेरी भी सुन लेना, अगले की भी सुन लिया करे, सिर्फ आप ना करें। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर उन्होंने एक गलती के ज़ाला में ये बात कही है कि जहां जहां मैंने इनकार किया इन मानों में किया, इसका मतलब है कि 1891 में जो ये कुरान करीम की आयत लिख कर ये जो इनकार कर रहे हैं या मानी बयान कर रहे हैं, इनकार तो यहाँ पर नबूवत के दावे से नहीं कर रहे, बल्कि वो कुरान करीम की आयत का एक मानी बयान कर रहे हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मर्दों में से किसी के बाप नहीं है बल्कि अल्लाह के रसूल हैं और नबियों के ख़त्म करने वाले हैं। ये बात हाँ, तो इसका मतलब हम यही लेंगे ना कि वो उनकी तमाम सिलसिले खत्म करने वाले अपना सिलसिला जारी करके, क्योंकि हम ये माने नहीं लेंगे कि हम नबूवत के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी ही नहीं है। जब इन्होंने यहाँ पे समझा दिया, और वहां पे भी अगर आप गौर करेंगे जो उन्होंने एक्सप्लेनेशन दी है उससे मतलब यही निकलता है कि वो जो एक जो नई शरीयत वाले नबी का इनकार कर रहे हैं, ये वो नहीं आ सकता। उन्होंने एक्सप्लेनेशन में सारा लिखा हुआ है। अगर आपको समझ नहीं आ रही, ये आपका मसला है ना कि आप नहीं मान रहे, हम तो उसको नहीं यार, ट्रूथ सीकर ये इंसाफ नहीं है। अगर आप नहीं मान रहे तो इसकी वजाहत इन्होंने गलती यही वाली बात होगी कि मानो ना मानो। महमूद साहब आपसे बात नहीं हो रही, आप जरा खामोश रहें तो आपसे बात नहीं हो रही ना, जिससे बात हो रही है करने नहीं। मैं ये देखिए ना, आप माने या ना माने, मैं तो यूं कहूंगा ये कोई बात नहीं हुई। मलक महमूद साहब, आप तो नबी भी नहीं मानते, तो इसलिए आपसे क्या बात हो सकती है हमारी? बिल्कुल नबी मानता हूँ, मगर जिस तरह आप मानते हो वैसे नहीं मानता हूँ, मगर नबी मानता हूँ, रसूल भी मानता हूँ। आप तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते ही नहीं है कि वो नहीं, मानना तो जब होगा ना, मानते जब है जब दलील हो। जब ये कोई कहे ना कि इसलिए मानो कि मैं कह रहा हूँ, तो वही वाले अभी ट्रूथ सीकर साहब ने बात की है। पहले ये साबित कर ले, पहले ट्रूथ सीकर साहब आप जरा खामोश रहे, मैं बात कर रहा हूँ ना।
महमूद साहब, इससे अगर आपने दखल अंदाजी करनी है तो पहले हमें यह साबित करना पड़ेगा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में तशरीफ लाए थे 571 AD में। तो अगर तो हम पहले ये साबित करें, कोई भी नहीं है, कोई कुछ भी नहीं है, तो फिर आप ऐसी बात में उलझ रहे हैं जो बात दो और फरीकों के दरमियान हो रही है। तो आपने अपनी बात उसके अंदर रख के तो पहले हमें आपको बनाना पड़ेगा। मैंने कोई बात नहीं रखी भाईजान, मैं नासिर भाई ये गलत बात है, मैंने कोई अपनी बात नहीं रखी है। मैंने एक सवाल किया है, अच्छा नहीं एक सेकंड, मैंने ये सवाल किया कि आप ये जो कह रहे हैं कि अगर आपने नहीं मानना ना माने, चाहे लिखा हुआ है चाहे नहीं, हम ऐसे समझते हैं, ये हम ऐसे समझने ही नहीं तो सबको गुमराह किया हुआ है। बस ठीक हो, ब्लैक एंड व्हाइट में अल्फाज लिखे हुए हैं मगर हम ऐसे समझते हैं। इसी तरह कुरान के साथ कर रहे हैं, इसी तरह आप इस कुरान में जिस मोहम्मद रसूलुल्लाह का जिक्र हो रहा है, आप उसको वो जो मक्की नबी हैं, मदनी नबी हैं, उनको नहीं मानते, ऐसे ही है? जी नहीं, मेरा तो यहाँ पे तो दावा ही नहीं है ना यार, मैं कौन सा दावा कर रहा हूँ। मैं तो जो ये बात आप लोग अपने नबी के बारे में बता रहे हैं, जो वो लिख रहे हैं, लिख कर बार बार उसको बदल रहे हैं, लोगों को कंफ्यूजन हो रही है। मैं एक बीच में से तमाशाई हूँ जो देख रहा है और आपको उसकी हकीकत बता रहा है, क्योंकि ना मेरा उसके साथ मसला है ना कोई चीज है। महमूद साहब, आप तो उस नबूवत के उस मायने को समझते ही नहीं है, तो इसलिए आपसे क्या बात हो सकती है? भाईजान मैं उसी को सामने रख के चल रहा हूँ ना, मैं आप लोगों नबूवत का भी है ना नासिर भाई, मैंने अभी आके ये शोर नहीं मचाया कि कोई नबी होता है, रसूल होता है, नहीं होता है। मैं बात कर रहा हूँ जो दो लोग समझते हैं वो एक दूसरे को दलील दे रहे हैं, मैं उस दलील पे बात कर रहा हूँ सिर्फ, मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं है कि आप समझते हैं वो समझते हैं, मैं उनमें नहीं हूँ। आप ऐसी दलील पर बात कर रहे हैं जिसके वजूद के आपके तस्वर में है ही नहीं है, कोई खाली है। नासिर भाई, चलो ठीक है, नासिर भाई एक मिनट मुझे इजाजत दे दें। महमूद भाई जी भाई, सॉरी महमूद भाई, आप सूरत अल अराफ की 35 आयत पढ़ के मुझे तशरीह करके दे दे। आप सुनना ही नहीं चाह रहे तो भाई मैंने अभी सुना नहीं, मैं खामोश यार। मैं ये मेरा तो मसला, आप बात बदल रहे हैं, अभी आपस में बात कर रहे हैं। मैंने 10 दफा इसकी चल गया है कि यहाँ पर मामला गड़बड़ होने वाला है माशाल्लाह। चलो मैं आपसे वादा करता हूँ, आप लोग इससे फारिग हो जाए, मैं आपके मुंह पे आकर उसी आयत को बिल्कुल क्लियरली आपके सामने पढ़ दूंगा, तर्जुमा भी कर दूंगा, लेकिन उसके बाद आप आयत पढ़ के उसका कर दे। आप मौजू बदल रहे हैं, आप अपना मुकम्मल करें पहले, आप लोग मुकम्मल करें, आपसे मेरा वादा। अल्लाह साहब एक सवाल का जवाब दे दें प्लीज, जो बार बार पूछे 1901 में मिर्जा साहब ने ये वजाहत की है कि देखो मैंने इस किस्म की नबूवत से कभी इनकार नहीं किया जो गैर शरी है, यानी शरीयत वाली नहीं है। जी। तो फिर इसका मतलब है कि वो पहले से कहीं उनका नबूवत का दावा मौजूद है। यार मुझे तो उनकी कोई किसी किताब का इबारत का कुछ नहीं पता, सच्ची बात जो है। पूछ के बता देना, ये जो आपके साथ बैठे हुए इनसे पूछ के बता दें मिर्जा साहब का नबूवत का दावा। आपकी आवाज सुनने हैं अगर इनके पास है। हमें नदीर साहब आप बता दें कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सन में नबूवत का दावा किया था? ये जवाब होगा भाई मेरे सवाल का। हम आपको बता रहे हैं कि उन्होंने मुकम्मल वजाहत इन्होंने गलती का ज़ाला में की है, जिससे अल्लाह ताला ने इनको वजाहत मैं नहीं पूछ रहा, मैं नबूवत का दावा पूछ रहा हूँ। किस साल में, किस तरह, अब अगर नहीं लिखा हुआ तो हम आपको कहाँ से लाके नहीं, आपको पता नहीं, क्या तुम नहीं पता भाई? हमें तो मैं आपको ये कह रहा हूँ कि जो आपके सामने जो वजाहत है वो यहाँ पे मौजूद है। अब आगे जो बात है इधर कोई ऐसी स्टेटमेंट से हम यहाँ पे फाइंड इस वक्त नहीं कर पा रहे, वो इक़्तिबास हमारे सामने नहीं है। मतलब आज से पहले आपको पता नहीं कि मिर्जा साहब ने नबूवत का दावा कब किया, ये नहीं पता आज से पहले? उन्होंने ये एग्जैक्ट डेट जो है वो पता नहीं किसी को पता है कि नहीं, वो मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन आप मुझे बता दें कि एग्जैक्ट डेट जो है वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के दावे की। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं कर रहे। नहीं, आप बता सकते हैं कि नहीं, ये बताइए ना दावा किस साल किया है, ये पूछ रहे हैं, को गाली दे रहे हैं आपको कि आप आपसे भी यही पूछ रहा हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस एग्जैक्ट डेट मुझे बता दें।
नबूवत का जो दावा किया था। इसका मतलब है कि आप बता नहीं सकते मिर्जा साहब, इसका मतलब है कि आपको नहीं पता कि डेट मूसा ने कब नबूवत का दावा किया था। मैं एग्जैक्ट डेट नहीं पूछ रहा, मैं कह रहा हूँ लगभग साल बता दें। आप लगभग साल बता दें। 40 साल की उम्र में नबी पाक को नबूवत का आपने नबूवत किया। वो बता दें, स्टेटमेंट बताएं क्या क्या उन्होंने कहा था। हाँ, स्टेटमेंट दिखाएं, फिर उसके ऊपर जेर ज़बर दिखाएं। यार कुछ शर्म करें, कोई हया करें। तो आप ही शर्म करें ना। आप जो खुद इसके जवाब नहीं दे सकते, ये बताने के लिए नबी पाक का दावा दिखाएं। कोई गाली दी है आपको? अच्छे लफ्जों का इस्तेमाल करें आमिर भाई प्लीज। मैं जाता हूँ जनाब, मैंने सिर्फ इतना पूछा है कि मिर्जा साहब ने नबूवत का दावा किस साल किया है, नहीं बता सकते। आपसे ये पूछा है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस साल में किया है, ये एग्जैक्ट डेट का ये जवाब है जी। चलो जी ठीक है। जिसका खुद पता नहीं है उसकी बातें बारे में दूसरों से क्या पूछते हैं। अल्लाह साहब इस सवाल के पीछे सारी बात छुपी हुई है। जिसका खुद जवाब दे नहीं सकते और दूसरों से आके वो क्राइटेरिया अप्लाई करते हैं, ये कोई मुनाफिकत नहीं तौर क्या है। अल्लाह साहब ये इस बात के पीछे सारा राज छुपा हुआ है। आप इनसे पूछ लें कि मिर्जा साहब ने नबूवत का दावा किस साल किया था। बेशक वो तहरीर कल आप आइएगा, कल मैं मालूम करके आपको कंफर्म बताऊंगा। ओके, वादा हो गया जी। मलक दा वादा है ते गुजर नाल वादा। ठीक है मलक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। इनसे भी वादा ले लें कि ये भी बता दें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और ये देख के बता देंगे, इसमें क्या मसले वाली बात है, किताबों से देख के बता देंगे, फिर क्या मुश्किल है। हाँ तो देख के बता दें हमें। ठीक है मलक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है अहमद साहब। मलक साहब जी जी मलक साहब इसमें ये जो एक गलती का अजाला है जिसमें बयान कर रहे थे मिर्जा साहब, उसमें उन्होंने बताया है कि 22 साल पहले, खुद उन्होंने जिक्र किया है इसका, लगभग 22 साल पहले अल्लाह ताला ने इसको एक गलती का गजाला दोबारा पढ़ दें, उसमें लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ? चलो जी, मैं कहता हूं कि 22 साल पहले कह दें, 1901 से 22 साल पीछे जाएं तो ये बनता है 1878 बनता है, 78 ही बनता है, 79 बनता है, 79 78 79 बनता है, 79 बनता है। हाँ, यानी ये कहना चाहते हैं कि 1879 में मिर्जा साहब ने नबूवत का दावा बकौल नासिर भाई दावा नहीं किया। उन्होंने ये कहा कि अल्लाह ने मुझे नबी और रसूल कहकर पुकारा, ये उन्होंने कहा। जो उन्होंने कहा है उसी हद तक ही रहना चाहिए, उससे ज्यादा तजावुज करने की हमें जरूरत नहीं है। जी जी। अच्छा, असेंबली में मनीर इंक्वायरी कमीशन में आपके खलीफा साहब का बयान है, उनसे पूछा गया कि मिर्जा साहब ने नबूवत का दावा कब किया, तो उन्होंने कहा 1891 में। तो मेरा ख्याल है उनके पास चले जाएं, जाके मालूमात हासिल कर लें, जो अगली मालूमात करनी है। जो मेरे पास मालूमात थी वो मैंने दे दी है आपको। ठीक है, एक मैं इबारत अगर इजाजत दे पढ़ के फिर इजाजत ले लेता हूँ आपसे, फिर आप बातचीत करें। मुझे नहीं पता, आप मलक साहब से बात कर रहे हैं, मलक साहब से बात करें जितनी भी करनी है। पढ़ किताब का 1800 नाम सफा नंबर बता कर पढ़े। मजमुआ इश्तिहारात जिल्द दोम 176 पेज नंबर। कहते हैं हाँ, ये बात सही और दुरुस्त है कि अगर मौलवी गुलाम दस्तगीर कसूरी साहब मुबाहले में काज़ब और काफर और मुफ्तरी पर बामुकाबला मोमन और रास्तबाज के फौरी अजाब नाजल होना ज़रूरी समझते हैं तो बहुत खूब है, वो अपना फौरी अजाब हम पर नाजल करके दिखलावें। उनका ये कहना सही नहीं है कि मैं तो नबूवत का मुदई नहीं कि ताकि फौरी अजाब नाजल करूं। उन पर वाजे हो कि हम भी नबूवत के मुदई पर लानत भेजते हैं और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के कायल हैं और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत्म नबूवत पर ईमान रखते हैं, और वही ये नबूवत नहीं। नासिर साहब, ये सिर्फ आपके लिए मैंने हवाला निकाल के रखा हुआ था। ये वही ये नबूवत नहीं जो आप कह रहे थे ना, वही ये रसालत से उन्होंने इनकार किया है। ये 1897 में ये इश्तिहार छापा था। कहते हैं ये वही ये नबूवत नहीं बल्कि वही ये विलायत है जो ज़ेरे साया नबूवत मोहम्मदिया और बित्तबा जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औलिया अल्लाह को मिलती है। इसका तर्जुमा ये है कि जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा के सिले में वलियों को मिलती है। यानी ये वलियों पर नाजल होने वाली वही है, नबूवत वाली वही नहीं है। इसके हम कायल हैं, और इससे ज्यादा जो शख्स हम पर इल्जाम लगाए वो तकवे और दयानत को छोड़ता है और कुरानी इल्हामात से कुछ काफर हो जाता है। तो पहले ये फतवा
फतवा कुफर सैयद अब्दुल कादर पर लगाना चाहिए कि उन्होंने भी कुरानी इल्हामात का दावा किया है। गरज, आखिरी फिक्रा, गरज जबकि नबूवत का दावा इस तरफ भी नहीं, सिर्फ वलायत और मुजद्दिदियत का दावा है, और मौलवी गुलाम दस्तगीर साहब मुझको बावजूद कलमा गो रहल किबला होने के काफर ठहराते हैं और अपने से मोमन करार देते हैं, तो फिर वो भी बताएं भाई अजाब की तारीख। यानी वो कहना चाहते हैं कि मैंने अजाब की तारीख, मौलाना गुलाम दस्तगीर कसूरी ने कहा है कि मैं अजाब की तारीख कैसे बताऊं, मैं आपकी तरह कोई नबूवत का मदई तो नहीं। तो मिर्जा साहब ने कहा कि इधर भी नबूवत का दावा नहीं, मैं भी नबूवत का मदई नहीं, बल्कि ये वही वलायत है जो मेरे पर नाजिल होती है, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा से औलिया अल्लाह को हासिल होती है। नबूवत के मदई पर, नबी पाक के बाद नबूवत के मदई पर हम लानत भेजते हैं। देखिए आमिर साहब, ये एक मिनट मलक साहब, एक मिनट जरा जी, ये मजमूए इश्तहारात जिल्द दोम की बात की आपने? जिल्द दोम है 176 सफ़ा है, 176। और ये किस सन में, ये बात किस सन में की है हज़रत मसीह मौद 1897। एक गलती का ज़ाला लिखने से 4 साल पहले 1897 1897 नहीं तो गलती का ज़ाला 91 में लिखी है ना, तो वो 87 में नहीं लिखी, वो 1901 में लिखी है। आमिर भाई इजाजत दे दे। बात ये है, जो एक मिनट टू सीकर भाई, एक मिनट इजाजत दे दे। जो नबूवत का दावा और जिससे इनकार कर रहे हैं, हम भी बिल्कुल इसी तरह उसी नबूवत का इनकार कर रहे हैं जो मिर्जा साहब फरमा रहे हैं, और उसी का इकरार कर रहे हैं जो मिर्जा साहब फरमा रहे हैं। बिल्कुल इस नबूवत से जो मिर्जा साहब इनकार कर रहे हैं, हम अहमदी इसी तरह इनकार करते हैं जिस तरह मिर्जा साहब ने फरमाया है, और उसी तरह इकरार करते हैं जिस नबूवत का उन्होंने खुद दावा किया है। जिस नबूवत का, ये मखसूस किस्म की नबूवत का उन्होंने अपनी किताबों से हवाला दिया है कि मैं गैर तशरीही, गैर शरई यानी नई शरीयत ना लाने वाला नबी, गैर मुस्तकिल नबी, ये वही बता रहे हैं कि जिस पर पहले वही होती थी, वो उस पर नया दीन आता था, वो वही की उन्होंने इनकार किया है। अब जो भी वही इलाम होगा इस कुरान के ऐन मुताबिक, कुरान के अंदर से नई शरीयत उन पर नाजिल ही नहीं होनी है, ना आई है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की इत्तबा में, मोहम्मद रसूलुल्लाह की इत्तबा में कुरान मोहम्मद है ना, कुरान मोहम्मद है। मलिक साहब अगर कहते हैं तो मैं एक बात भी पढ़ लेता हूँ, ये सारी हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के अल्फाज पढ़ लेता हूँ। एक के बाद दूसरा ना बोलने शुरू हो गया करो, जब एक बंदा बात यही बात है कि मैं आपसे ये जो पढ़ रहा हूँ कि और जिस जगह मैंने नबूवत या रिसालत से इनकार किया है, सिर्फ इन मानों से किया है कि मैं मुस्तकिल तौर पे कोई शरीयत लाने वाला नहीं हूँ और ना मैं मुस्तकिल तौर पर नबी हूँ, मगर इन मानों से कि मैंने अपने रसूल मक़तदा से बातनी फ्यूज हासिल करके और अपने लिए इसका नाम पाकर इसके वास्ते से खुदा की तरफ से इल्मे गैब पाया है, रसूल और नबी हूँ मगर बगैर किसी जदीद शरीयत के। तो ये इतनी दफा तो आपके सामने ये रख दी है भाई, ये आपने पहले भी कर ली, आपकी भी सुन ली, तल्ला साहब की सुन ली। जब एक बंदा आपकी तरफ से बात कर ले ना, तो इंसाफ का तकाजा है कि या तो दूसरे को भी बात कर लेने दो या उसको नीचे उतार दो, कहो कि हमने आपस में करनी है। सुन लिया बात। मैं ये कह रहा हूँ कि जो तहरीर मैंने आपके सामने रखी है 1897 की, 1901 से 4 साल पहले की, उसमें मिर्जा साहब फरमा रहे हैं कि ये वही नबूवत नहीं, वही वलायत है जो नबी पाक की इत्तबा से मिली है। ये वही वलायत रही 1897 तक। आमिर नजीर साहब इबारत जो पढ़ी है, एक एक अल्फाज पढ़े, मैं आपको उसमें एक एक लफ्ज के बारे में समझाता हूँ, बताएं पूछिए। मौलाना गुलाम दस्तगीर कसूरी का ये कहना सही नहीं कि मैं तो नबूवत का मदई नहीं कि मैं फौरी अजाब नाज़िल करूं। उन पर वाज़े रहे कि हम भी नबूवत के मुदई पर लानत भेजते हैं और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के कायल हैं। अभी इधर रुक जाए ना, इधर रुक जाए। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के कायल हैं, यानी मैं मुस्तकिल नबी नहीं हूँ, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी में यानी कुरान की इताअत में नबी हूँ, मैं नई शरीयत लाने वाला नबी नहीं हूँ। इसकी वजाहत ये आगे चले, आपको काबिल कबूल है, ठीक है, नहीं है ना, मुश्किल नहीं, आगे चले। वो कह रहे हैं कि ये जो मेरे ऊपर नाजिल होती है वही नबूवत नहीं, वही वलायत है। और तल्ला साहब कहते हैं कि ये वो सुन तो लेना। नहीं यार रुके, नहीं कि करके फिर आगे जाए ना।
دیکھیں وہی نبوت یہ ہوتی تھی کہ اللہ تعالیٰ نبی کے ذریعے نیا پیغام دیتا تھا، نیا پیغام دے کے انسانوں کی اصلاح کرتا تھا۔ اب جو بھی پیغام آئے گا وہ اس قرآن سے، قرآن کے باہر نہیں۔ وہی نبوت پہلے جو ہوتی تھی وہ قرآن کے مطابق نہیں ہوتی تھی، قرآن کے تحت نہیں ہوتی، قرآن کے اندر سے نہیں ہوتی تھی۔ ایک نبی کہیں ہے، دوسرا نبی کہیں ہے، اس کو جو اعلان وہی ہوتا تھا وہ اپنی شریعت لوگوں کو بتاتا تھا کہ مجھے اللہ نے یہ حکم دیا کہ مرزا صاحب لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کے قائل تھے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، یعنی یہ ایک کتاب الہی، اس کے مطابق انہوں نے جو بتایا اس کے باہر نہیں۔ آگے چل آگے انہوں نے یہی لکھا ہوا ہے کہ یہ وحی نبوت نہیں ہے، وحی